अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे डिप्रेशन के बारे में। डिप्रेशन जिसे उर्दू ज़बान में ज़हनी दबाव कहा जाता है। डिप्रेशन हमारी कौम का एक ऐसा बड़ा मसला है जिस पे कोई शख्स बात करने को तैयार नहीं है। अगर किसी इंसान को ये मसला हो भी तो वो अपने दोस्त, अहबाब, अपने फैमिली मेंबर्स किसी से भी बात करने में बहुत ज़्यादा हिचकिचाते हैं। क्योंकि हमारे ऐसे सोशल स्टिग्मास बने हुए हैं कि अगर एक इंसान को डिप्रेशन है तो उसकी वजह वो खुद है, या ये दीन से दूरी की वजह से होता है। ये इस तरह की बहुत सी झूठी और अफवाहें और इस तरह की बातें बहुत ज़्यादा मशहूर हैं इसके बारे में। लेकिन डिप्रेशन भी दूसरी बीमारियों की तरह एक बीमारी है और इसका इलाज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज मैं कुछ ऐसी अलामात के बारे में बताऊंगा कि अगर ये आपको अपने दोस्तों में, अपने अहबाब में या किसी भी क्लोज फ्रेंड में, रिलेटिव में अगर नज़र आए तो उनको आप फौरी तौर पर किसी करीबी माहिर नफ्सियात से चेक करवाएं। उनका प्रॉपर चेकअप होना चाहिए, उनकी प्रॉपर मेडिकेशन और उसके साथ उनकी प्रॉपर कोग्निटिव बिहेवियर थेरेपी से कहते हैं हम, जो कि प्रॉपर थेरेपी के सेशंस हैं वो स्टार्ट होने चाहिए, ताकि वो इस मसले से जल्द से जल्द बाहर आ सकें और वो अपनी जो नॉर्मल ज़िंदगी है उसकी तरफ वापस आ सकें और उसे कंटिन्यू कर सकें। अब डिप्रेशन की सबसे जो पहली बड़ी अलामत है वो है डिप्रेस्ड मूड। डिप्रेस्ड मूड कहते हैं कि एक इंसान अच्छा महसूस नहीं कर रहा, उसका दिल नहीं लग रहा किसी चीज़ में, वो अच्छा महसूस नहीं कर रहा, इसे डिप्रेस्ड मूड कहते हैं। जैसे कुछ लोग कहते हैं ना कि मेरा मूड बड़ा ख़राब है या मेरी मुझे किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं है, तो ये इसकी पहली अलामत है। अगर इसकी 9 में से 5 अलामत हो तो ये मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर से कहते हैं। ये एक बीमारी होती है और इसका प्रॉपर मेडिकल में इलाज मौजूद है और इसका प्रॉपर इलाज करवाना चाहिए। तो पहली इसकी जो अलामत होती है वो डिप्रेस्ड मूड होती है, जैसे मैंने आपको बताया, लॉस ऑफ इंटरेस्ट, दिलचस्पी नहीं रहती, किसी काम में दिल नहीं लग रहा, कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही, अपने इर्द गिर्द का माहौल जो पहले बहुत अच्छा लगता था, या एक शख्स आपको नजर आएगा आपके दोस्तों में जो पहले बहुत हंसमुख था, बहुत अच्छे से रहता था, हंसी मजाक करता था, खुश रहता था, तो आजकल वो बहुत ही ज़्यादा वो डिप्रेस रहने लगे हैं, बहुत ज़्यादा उसने दूरी सी इख्तियार कर ली है और वो चुप चुप रहता है। तो ये इसकी एक पहली अलामत है डिप्रेशन की। डिप्रेशन की जो दूसरी अलामत है वो है खुशी महसूस ना करना। मतलब नॉर्मली अगर किसी इंसान को छोटी छोटी बातों से खुशी महसूस होती है, अच्छा खाना खा के, अच्छे कपड़े पहन के, कोई दोस्तों से मजाक करके, दोस्तों से मिलके, तो उसे खुशी नहीं महसूस हुई, उसकी उन चीज़ों में दिलचस्पी जो है वो कम हो गई, ख़त्म हो गया। लॉस ऑफ प्लेयर, लॉस ऑफ इंटरेस्ट और प्लेयर, तो ये इसकी दूसरी अलामत है डिप्रेशन की। तो लॉस ऑफ प्लेयर में इंसान खुशी महसूस नहीं करता, अपने आप से भी वो इतना खुश नहीं होता, वो अपने किसी अचीवमेंट पे खुशी का इजहार नहीं करता, तो ये इसकी दूसरी अलामत है। अच्छा, डिप्रेशन की जो तीसरी अलामत है उसमें आ जाता है चेंज इन एपेटाइट और वेट। तो चेंज इन एपेटाइट कहते हैं भूख को, कि इंसान को भूख जो है वो या तो बहुत कम लगनी शुरू हो जाती है, या इंसान अपना डिप्रेशन दूर करने के लिए ज़्यादा खाता है, नॉर्मल से ज़्यादा खाता है, ताकि अपना वो जो मूड है उसे एलिवेट करने की कोशिश करता है। ये एक मैकेनिज्म होता है। तो वो ज़्यादा खाना शुरू कर देता है या वो बहुत कम खाना शुरू कर देता है, अपनी जो नॉर्मल उसकी ईटिंग हैबिट्स होती हैं उनको चेंज कर देता है, और उसकी वजह से उसके वजन में भी फर्क आ जाता है कि पहले उसका वजन अगर ज़्यादा हो तो वो कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन वो नॉर्मल जैसे वो इंसान पहले था तो वो उस तरह का नहीं रहता। तो ये भी चेंज इन वेट या चेंज इन एपेटाइट, तो ये भी इसकी तीसरी एक बहुत बड़ी अलामत है। डिप्रेशन की जो चौथी बड़ी अलामत है उसमें आ जाता है इंसोम्निया या हाइपरसोम्निया। इसका मतलब ये है कि अगर एक इंसान पहले 6 7 8 घंटों की नॉर्मल अपनी नींद लेता था, तो भी या तो ये होगा कि उसे पूरी रात नींद ही नहीं आएगी, वो जागता रहेगा, जैसे इंसान जागता रहता है, सोचता रहता है बैठ के कि आप जो घर वाले होते हैं, फैमिली मेम्बर्स स्पेशली, और या अगर हॉस्टल वगैरह में इंसान रहता हो तो उसके दोस्त वगैरह वो ये चीज़ नोटिस कर लेते हैं कि इंसान अब पहले से ज़्यादा देर जागता है, वो सोता बहुत कम है, उसकी नींद बहुत कम हो गई है। यही होता है कि वो बहुत ज़्यादा देर सोता रहता है अपने डिप्रेशन को सप्रेस करने के लिए। वो मतलब रात में जल्दी सो जाएगा, बहुत देर तक सोता रहेगा, और जब उठेगा तो तब भी वो बहुत ज़्यादा जैसे इंसान थका हुआ होता है तो इस तरह महसूस करेगा। तो ये इसकी डिप्रेशन की चौथी बड़ी अलामत है। डिप्रेशन की जो पांचवी बड़ी अलामत है वो है साइकोमोटर रिटार्डेशन या एजिटेशन। एजिटेशन ये होता है कि इंसान बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा वो तंग सा फील करता है किसी भी माहौल में, अपने दोस्तों के नॉर्मल मजाक भी बर्दाश्त नहीं कर पाता, अपने घर वालों की नॉर्मल बात भी उसे अच्छी नहीं लग रही होती, और वो चीज़ों को एक नॉर्मल तरीके से जैसे वो परसीव करता था, जैसे वो सोचता था, जैसे वो प्रोसेस करता था, तो वो नॉर्मल तरीके से उन्हें प्रोसेस नहीं कर पा रहा होता। तो ये डिप्रेशन की पांचवी बड़ी अलामत है जो साइकोमोटर रिटार्डेशन है। फिर होता है लो एनर्जी। लो एनर्जी होता है ताकत की कमी, और ये डिप्रेशन की छठी बड़ी अलामत है। इसमें ये होगा कि इंसान अपने अंदर ताकत जो है वो बहुत कम महसूस करता है। नॉर्मल सा काम उसे करना हो, अगर उसे चारपाई से उठना पड़ जाए, उसे अपने बेड वगैरह से उठना पड़ जाए, उठ के कोई काम छोटा बहुत करना पड़ जाए, तो जैसे महसूस होगा कि उसका जिस्म बिल्कुल ताकत छोड़ गया है, उसे काम करने में वो बहुत ज़्यादा मुश्किल दरपेश आएगी, और उसे अपने अंदर एनर्जी की बहुत ज़्यादा कमी महसूस होगी। तो ये एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट होता है इसका, और ये ज़रूरी नहीं है कि किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से हो, ये एक साइकोलॉजिकल साइकेट्रिक कंडीशन की वजह से भी हो सकता है। तो ये डिप्रेशन की भी छठी बड़ी अलामत। जो डिप्रेशन की सातवीं बड़ी अलामत है वो है पुअर कंसंट्रेशन या इनडिसाइसिवनेस।
اب پور کنسنٹریشن کہتے ہیں کہ انسان نارمل جو فوکس کر رہا ہوتا ہے کسی بھی اپنے کام میں، اپنی پڑھائی میں، اپنے کام میں، اگر وہ جاب وغیرہ کرتا ہے تو اپنی جاب میں، تو وہ سے نہیں ہو رہا ہوتا، اس کی جو آفس پرفارمنس ہے وہ کم ہو جاتی ہے. یا انڈیسائسونیس کہتے ہیں کہ انسان فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوتا اپنی زندگی کے معاملات کے بارے میں، چھوٹے سے لے کر بڑے سے بڑے معاملے کے بارے میں فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوتا. ڈپریشن کی جو 8ویں بڑی علامت ہے وہ ہے تھاٹس آف ورتھ لیسنس. تھاٹس آف ورتھ لیسنس کہتے ہیں کہ انسان اپنے آپ کو بالکل یوز لیس محسوس کرتا ہے. اسے لگتا ہے کہ اس کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، یا اس کے گھر والے یا اس کے آفس والے یا اس کے دوست احباب اسے ویلیو نہیں دیتے. یہ اسے لگتا ہے کہ وہ بالکل نکما ہے. وہ حالانکہ وہ ایک اچھا کام بھی کر رہا ہوگا، لوگوں کی ہیلپ بھی کر رہا ہوگا، اپنے نارمل کام صحیح بھی کر رہا ہوگا، لیکن اسے یہ محسوس ہوگا کہ وہ کوئی صحیح کام نہیں کر رہا، وہ کوئی جو کام معنی رکھتا ہے وہ ویسا کام نہیں کر رہا. تو یہ تھاٹس آف ورتھ لیسنس، تو یہ بھی ڈپریشن کی ایک بہت بڑی علامت ہے. جو اس کی ایک بہت بڑی علامت ہے وہ ہے سوسائڈل تھاٹس یا سوسائڈل آئیڈیشن. آئیڈیشن کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ذہن میں خیال آ رہا ہوگا خودکشی کرنے کے بارے میں، یہ دنیا چھوڑ جانے کے بارے میں، سب لوگوں سے ایک طرح سے پردے اختیار کرنے کے بارے میں، سب لوگوں سے دور جانے کے بارے میں. تو یہ جو تھاٹس ہوتی ہیں یہ بھی ایک ڈپریشن کی ایک بہت بڑی علامت ہے، اور اس کو بالکل بھی اگنور نہیں کرنا چاہیے. اور ڈپریشن کی جتنی بھی علامات ہیں ان میں اگر 4-5 علامات آپ کے دوستوں میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کسی فیملی ممبر میں، آپ کے کسی بوڑھے رشتہ دار میں جو کہ کسی بیماری کا شکار ہے، کسی کرونک مسئلے کا شکار ہے، یا وہ کسی اپنی لائف کے ایسے فیز سے گزر رہا ہے جس میں اسے آپ کی ضرورت ہے، تو اگر اس میں ان میں سے کوئی بھی علامات نظر آ رہی ہیں آپ کو، تو ان کو بالکل بھی اگنور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ علامات آگے جا کے ایک سوسائڈ، ایک کسی بڑے مسئلے، ایک کسی بڑی جو ناگہانی آفت ہے اس کی نظر میں سامنے آ سکتی ہیں. تو ان کو بالکل بھی اگنور نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ نے کوئی ایسا آپ کو دوست ملتا ہے تو اس سے بات کریں بیٹھ کے، اس سے پوچھیں کہ یار تم پہلے ایسے نہیں تھے تو اب کیا ہوا، ایسا کون سا واقعہ ہوا ہے. اگر اس کا ایسا زندگی کا واقعہ وہ کسی مشکل دور سے گزر ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ خود بھی اس کی ہیلپ کریں، اسی کسی ماہر نفسیات سے اس کا پراپر چیک اپ کرنا چاہیے کہ آپ خود بھی اس کی ہیلپ کریں. اگر آپ کا دوست، آپ کا رشتہ دار، آپ کوئی فیملی ممبر، آپ کے والدین میں سے، آپ کے بچوں میں سے، آپ کے بہن بھائیوں میں سے اگر کوئی انسان ایسے لائف کے ڈفیکلٹ فیز سے گزر ہے اور ان میں اس طرح کی کوئی بھی علامات آپ کو نظر آ رہی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ خود اس سے بات کریں، وہ چیز ڈسکس کریں، اسے کسی اچھے ماہر نفسیات سے چیک کروائیں اور اس کا پراپر ایک ڈائگنوسس کروائیں. پھر اس کا پراپر ایک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، ساتھ میڈیکیشنز بھی ہوتی ہیں. میڈیسن کے علاوہ وہ تھیراپی ہوتی ہے، جو ماہر نفسیات ہیں وہ بیٹھ کے اس سے بات چیت کرتے ہیں، اس کی بات سنتے ہیں، اس کو اچھے مشورے دیتے ہیں. تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ کئی ساری ہم جانیں بچا سکتے ہیں، کئی ساری ہم سوسائڈس کو روک سکتے ہیں، کئی سارے ہم اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوستوں کو اپنی زندگی کو مشکل بنانے سے روک سکتے ہیں. تو اگر آپ کو اپنے معاشرے میں، اپنے ارد گرد لوگوں میں کوئی بھی ایسا انسان نظر آتا ہے جو کہ ڈپریشن کا شکار ہے، جو کہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے، جو کسی بھی قسم کا نفسیاتی مسئلہ فیس کر رہا ہے، تو بجائے اسے اسٹگماٹائز کرنے کے، بجائے اسے معاشرتی طور پہ آئسولیٹ کرنے کے، اسے اکیلا چھوڑنے کے، اور بجائے اس کے بارے میں باتیں بنانے کی، جیسے ہمارے یہاں لوگوں کی بہت زیادہ عادت ہوتی ہے طنز کرنے کی، تو بجائے ایسے انسان پہ طنز کرنے کے اس کا پراپر خیال رکھیں. اس کو ایک دوسرے جیسے کوئی انسان بیماری کا شکار ہوتا ہے اور وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، یہ بھی سیم انسان ایک طرح سے بیماری کا شکار ہوتا ہے، اور یہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے جب آپ اس کی پراپر کیئر کرتے ہیں، اس کو پراپر چیک اپ کرواتے ہیں، پراپر اس کی تھیراپی ہوتی ہے، پراپر اس میڈیسن لیتا ہے، تو وہ اپنی بالکل نارمل زندگی کی طرف واپس لوٹ آتا ہے. اور وہ یہ کوئی ایسی بیماری نہیں ہے دماغی کہ انسان پاگل ہو جاتا ہے یا کچھ بھی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ڈپریشن بہت نارمل بیماری ہے، بہت یہ ایک بہت زیادہ اس کی پریولنس ہے ہمارے یہاں، یہ بہت زیادہ پھیلی بیماری ہے ہمارے یہاں. اور جیسے ہماری معاشی صورت حال ہے آج کل ملک کی، تو یہ ڈپریشن بہت زیادہ لوگوں میں پھیل رہا ہے، اور لوگ اس کی وجہ سے خودکشی کر رہے ہیں، اپنی اولاد کو بھی اور خود بھی خودکشی کر رہے ہیں. تو آپ اپنے معاشرے میں ایسے بندوں کو روک سکتے ہیں، نفسیات سے چیک اپ کروائیں، کسی ایسے انسان کے پاس لے کے جائیں جو اس چیز کا ماہر ہو، جس نے اس کے بارے میں اسٹڈیز کر رکھی ہیں، تاکہ اس کی زندگی بہتر ہو جائے. بہت شکریہ.